अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट मिर्ज़ा रमज़ान बेग हाज़िर खिदमत है। आज हम बात करने जा रहे हैं लॉन्ग मार्च के रिज़ल्ट क्या निकलेंगे। इमरान खान तो खूब मेहनत कर रहे हैं, नो डाउट अवाम भी उनके साथ है, लेकिन रिज़ल्ट क्या निकलता है, हुकूमत घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएगी या कि मुज़ाकरात की तरफ बात निकलेगी। लेकिन अभी दोनों तरफ जो है, एक तरफ राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि हमने उनको दाखिल नहीं होने देना, सिक्योरिटी बहुत सख्त कर दी हुई है, लेकिन हज़ारों की तादाद में कारकुन उनके साथ हैं। लेकिन इसी हवाले से लॉन्ग मार्च का रिज़ल्ट क्या निकलता है, क्या होने जा रहा है, हमारे साथ सीनियर रिपोर्टर अब्दुर्रहमान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि आया कि इसका रिज़ल्ट क्या निकलेगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा अब्दुर्रहमान साहब, क्या निकलेगा रिज़ल्ट? देखिए मिर्ज़ा साहब, ये तीन तरह के फ्रीक हैं इस लॉन्ग मार्च में। एक तो अवाम है और दूसरी तरफ जो है मेरी नज़र में इमरान खान साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नहीं बल्कि वो भी पंजाब हुकूमत और KP के हुकूमत चला रहे हैं। तो दो हुकूमतों के वो सरबराह हैं, क्योंकि वो पार्टी के सरबराह हैं तो डिक्टेशन उन्हीं की तरफ से आती है दोनों सूबों के अंदर। और तीसरी जो फ्रीक है वो वफाकी हुकूमत है, और वफाकी हुकूमत से मुराद ये है कि PDM की तमाम जमातें जो हैं वो इस लॉन्ग मार्च की फ्रीक हैं। तो ये लॉन्ग मार्च मजमूई तौर पर मेरी नज़र में दो हुकूमतें वफाक के ख़िलाफ़ करने जा रही हैं, और इसमें सबसे बड़े जो स्टेक होल्डर अवाम हैं, जो दोनों तरफ जो है वो मौजूद हैं। वो हुकूमत की तरफ भी यानी हुकूमत को भी फातह देखना चाहते हैं और इमरान खान को भी फातह देखना चाहते हैं, क्योंकि जो मुल्क की मौजूदा सूरत हाल है उसके तनाज़र में देखा जाए तो कारोबार जो है वो भी मुतासर हुआ है, ना सिर्फ महंगाई से बल्कि ये जो जितनी सियासी अफरा तफरी है उसके नतीजे में भी, और दूसरा ये कि लॉन्ग मार्च के नतीजे में भी ज़ाहिर है कि उस तरह से इकनॉमिक ग्रोथ और बाकी चीज़ें जो है वो रुक जाती हैं, पहिया जाम हो जाता है। जितने दिन ये लॉन्ग मार्च रहेगा उतने दिन एक बिल्कुल अनारकी की सी कैफियत होगी। तो ये सारी सूरत हाल ज़ाहिर है कि वफाक ने इंतज़ाम चलाने हैं, और इसी तरह बाकी जो सूबाई मामला हैं वो भी रुके हुए हैं। तो जहाँ तक आपका ये सवाल है कि हुकूमत घुटने टेकेगी या नहीं, तो बेसिकली तो जो इमरान खान का मुतालबा है कि ये वो इंतखाबात की तारीख के लिए सारा कुछ कर रहे हैं, ये उनकी इस लॉन्ग मार्च का एक नुक्ता नज़र ज़रूर है। लेकिन अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो जनरल बाजवा की मुद्दत भी पूरी होने जा रही है, तो लग ये रहा है कि ये बुनियादी तौर पर लॉन्ग मार्च नए आर्मी चीफ की तैनाती के तनाज़र में भी देखा और समझा जा रहा है। अच्छा, लेकिन अब्दुर्रहमान साहब एक बात ये भी है कि जिस तरह 10 किलो या 12 किलोमीटर रोज़ाना वो चल रहे हैं, आपको पता है, और ये तो आज महीने में भी नहीं पहुंचेगा लॉन्ग मार्च, आपको भी पता है इस चीज़ का। लेकिन उन्होंने 4 की डेट दी थी अब, लेकिन उन्होंने 10 दिन के अंदर अंदर ये लॉन्ग मार्च वहाँ पर पहुंचेगा। लेकिन इमरान खान साहब पूरी उम्मीद है कि उनके जो ले के वो मिशन निकले हैं वो पूरा होगा। जी देखें, इमरान खान की तवक्कुआत बहुत बड़ी हैं, और ये वही तवक्कुआत हैं कि जैसे हम ये समझते हैं कि मुल्क के अंदर जो भी इंतखाबात हैं, मरदमशुमारी है या इसी तरह की जो दीगर आइनी तकाज़े हैं वो बर वक्त और टाइम के साथ पूरे होने चाहिए। ये हर जो कानून पसंद शहरी है उसकी डिमांड है, वो बेशक उसका ताल्लुक़ सहाफ़त से हो या किसी भी शोबा से हो, जो कि पाकिस्तान के कानून और आइन की ताबेदारी और पासदारी करना चाहता है। तो मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान के जितने भी मुतालबात हैं अल्टीमेटली वो मुज़ाकरात की टेबल पर ही हल होनी है, क्योंकि दूसरी तरफ जितने भी फ्रीक हैं वो भी जब तक टेबल टॉक के ज़रिए या टेबल के ऊपर बातचीत नहीं होगी और उसमें कोई सालस नहीं होगा, तो उस वक्त तक मामला जो मंतकी इंजाम तक नहीं पहुंचेंगे। अगर डेड लॉक आता है तो ज़ाहिर बात है उसका नतीजा टकराव है, और टकराव का जो है किसी फ्री को भी फ़ायदा नहीं, वो उल्टा मुल्क का नुकसान है, अवाम का नुकसान है। और इस वजह से एक तीसरी कुव्वत जो है हमेशा जो फ़ायदा उठाती है इस मुल्क की जो तारीख़ है वो यही बताती है। तो सियासतदानों को मेरी नज़र में होश के नाखन लेने चाहिए, मामला को सालसी की बुनियाद पर मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जाना चाहिए। अभी जो रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट बार के जो इंतखाबात हुए हैं, सुप्रीम कोर्ट बार का एक किरदार रहा है पॉलिटिकल मूवमेंट्स के अंदर भी, पाकिस्तान की अदलिया और जमहूरियत की बहाली के अंदर भी। तो सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से जो ये बात कही गई, उनके सदर आबद ज़ुबैरी ने जो
پہلی جو اپنی اسپیچ کی اور میڈیا کے اندر بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ وہ ثالثی کا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں. تو میری نظر میں ایک بہت بڑا پلیٹ فارم ہے. ایسا ہی کوئی پلیٹ فارم ہو جہاں پہ تمام فریقین مل بیٹھ کر اپنے تمام معاملات کو افہام و تفہیم کے ذریعے حل کریں تو یہ میرے خیال میں زیادہ مناسب ہوگا. اور دوسرا یہ کہ عمران خان کو 10 قدم آگے جانے کے بجائے 2 قدم پیچھے آنا چاہیے اور گورنمنٹ کو 20 قدم پیچھے جانے کے بجائے 15 قدم آگے آنا چاہیے. تو معاملات جو ہے نا بڑے خوش اسلوبی سے حل ہونے کی توقع ہے. اچھا عبد الرحمان صاحب، ایک بڑی انٹرسٹ بات ہے کہ اس ٹائم تمام اداروں کو چھوڑ کر عمران صاحب کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان پر ہمیں بہت امید ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس معاملے کو حل کروانے میں اہم کردار ادا کریں گے جس طرح عمران خان کھل کے سامنے آئے ہیں؟ جی دیکھیں، چیف یہ جو انتخابات کا کب کرانے ہیں، کیسے کرانے ہیں، سب چیزیں جو ہیں وہ آئین کے اندر درج ہیں. الیکشن کمیشن بااختیار ہے. الیکشن کمیشن نے ہی الیکشن کی تاریخ کی اناؤنسمنٹ کرنی ہے اور یہ الیکشن کمیشن کی سیدھی ڈومین ہے. تو نہ تو کوئی عدالت اور نہ ہی کوئی اور ادارہ جو ہے وہ اس میں انٹرفیئر کرتا ہے، مداخلت کرتا ہے، اور نہ ہی کوئی احکامات صادر کر سکتا ہے. یہ انتخابات کب کرانے ہیں، انتظامی طور پر کیا کب بہتر حالات ہوں گے، ملک کے اندر امن و امان کی کیا صورتحال ہے، سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں انتخابات ممکن ہوں گے یا نہیں، تو یہ ساری چیزوں کا جائزہ تو الیکشن کمیشن نے لینا ہے. اور انتظامی جو سپورٹ ہے وہ ظاہر گورنمنٹس نے دینی ہوتی ہے. تو یہ تمام جو فریقین متفقہ طور پر بیٹھ کر معاملات کا حل کریں گے یا تاریخ طے کریں گے. تو یہی بات میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ جب تک تمام فریقین ٹیبل ٹاک پہ نہیں بیٹھیں گے اور لچک پیدا نہیں کریں گے اپنے درمیان، تو معاملات جو ہیں وہ خوش اسلوبی سے حل نہیں ہو سکتے، بلکہ پھر وہ دوسری صورت میں ایک ہی رستہ بچتا ہے کہ وہ ٹکراؤ کی پالیسی ہوگی، جس کا ملک کو بھی نقصان ہے، عوام کو بھی نقصان ہے، اور تیسری قوت جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکتی ہے. اچھا آخری بات، کیونکہ آپ کافی عرصہ سے سپریم کورٹ کو، ہائی کورٹ کو کر رہے ہیں اور آپ کا کافی زیادہ ایکسپیرینس ہے، موسٹ سینئر آپ آدمی ہیں، مجھے یہ بتا دیں کہ جو عمران خان کا لانگ مارچ ہے وہ اسلام آباد تک پہنچے گا یا اس سے پہلے ہی ڈیڈ لاک؟ جی دیکھیں، یہ ایک اسٹریٹجی تھی خان کی کہ وہ بغیر تھکائے اپنے کھلاڑیوں کو جو ہے وہ اسلام آباد تک لے جائے اور تب تک جو ہے نا وہ حساب کی جنگ میں وفاق جو ہے وہ ہار جائے. ان کے مد مقابل جو 13 جماعتیں ہیں وہ پریشان ہو جائیں اور وہ گھٹنے ٹیک دیں اور انتخابات کی تاریخ جو ہے وہ اناؤنس کریں. تو میرے خیال سے اگر یہ پلاننگ دیکھی جائے تو ان کی پلاننگ بڑی زبردست ہے. اس میں دیکھیں عوام جو ان کے سپورٹر ہیں، جو ان کے کارکن ہیں، وہ بھی تازہ دم رہ رہے ہیں. اور دوسرا یہ کہ جو جس شہر تک وہ جا کے پڑاؤ ڈال رہے ہیں تو اس شہر کے جو لوگ آتے ہیں تو وہ بڑی تعداد میں آ جاتے ہیں. تو اگر وہ ان کا یہ جو حکمت عملی ہے یہ بالکل میری نظر میں بڑی کامیاب حکمت عملی ہے، کیونکہ جب بھی اسلام آباد پہنچیں گے 5 دن بعد، 10 دن بعد یا 1 ماہ بعد، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگلا جو مرحلہ ہوگا وہ اس سے زیادہ خطرناک حکومت کے لیے ہو سکتا ہے، کیونکہ تمام جو کھلاڑی ہیں وہ تازہ دم ہوں گے اور جب وہ راولپنڈی یا اسلام آباد کے قریب پہنچیں گے تو ایک دم ملک سے ان کے قافلے چل پڑیں گے اور فائنل راؤنڈ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. تو وہ وہی لمحہ ہوگا جو فیصلہ کن مرحلہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ابھی تو حکومت بھی جو ہے وہ مذاکرات کے لیے آمادہ دکھائی نہیں دے رہی. تو میرا خیال ہے کہ وہ خان شاید اس طرح کی جو حکمت عملی اپنا کر ان کو ٹیبل ٹاک پر یا اپنی بات منوانے پر مجبور کر سکتے ہیں. جی بالکل جی، بڑی اچھی خان صاحب نے اسٹریٹجی بنا رکھی ہے اور اپنے بغیر کھلاڑیوں کو تھکائے وہ وہاں تک پہنچیں گے. لیکن ایک بات یہ بھی ہے کہ حکومت کو کتنی حد تک وہ مجبور کرتے ہیں یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن دونوں طرف ابھی ہمیں کوئی جو کہہ لیں سافٹ جو امیج وہ سامنے نہیں دیکھنے کو مل رہا. لیکن جیسے عبد الرحمان نے کہا ہے کہ جب اسلام آباد وہ پہنچیں گے تو دوسرے ظاہر اضلاع سے بھی قافلے پہنچیں گے تو ایک دباؤ بڑھے گا. اپنے میزبان مرزا رمضان بے کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.